बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कोशिश की जा रही है कि ईद उल फ़ितर के मौके पर आप लोगों को हर तरह की जो मुमकिन इमदाद है वो हुकूमत की जानिब से फ़राहम की जाए और ईद उल फ़ितर के मौके पर आप लोगों को सपोर्ट किया जाए और आप लोगों को हुकूमत की तरफ से कुछ पैसे मिलें। तो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो मौजूदा सूरत हाल है, तो इस सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए हुकूमत ने ना सिर्फ 8070 यानी कि आटे के 3 थैले मुफ्त फ़राहम करने हैं, बल्कि इसके साथ ईद उल फ़ितर पर आप लोगों को एक नई इमदाद भी फ़राहम करनी है। और इसके लिए हुकूमत डिफरेंट जो कोड है वो लेकर आ रही है और इन कोड्स पर आप अप्लाई करने के बाद इस काबिल होते हैं कि हुकूमत की जानिब से आपको आहल करने के बाद फ़ौरी तौर पर यहाँ से जो इमदाद है वो दी जाए और आप लोग इन प्रोग्राम से मुस्तफ़िद हो सकें। इस वक्त जो पाकिस्तान के अंदर लोगों के साथ हो रहा है वो आप जानते हैं, और इन हालात में हुकूमत की जानिब से भी बड़ी अच्छी कोशिश की जा रही है और आवाम की बेहतरी के लिए, आवाम के मफाद के लिए बड़े अच्छे फ़ैसले किए जा रहे हैं। तो ऐसे ख़ानदान जो ज़रूरतमंद हैं और इन प्रोग्राम्स पर अप्लाई करना चाहते हैं तो वो एक मरतबा ज़रूर इन प्रोग्राम्स में हिस्सा लें और उसके बाद ईद उल फ़ितर पर एक मरतबा ये इमदाद ज़रूर हासिल करके देखें। और हमारी ये कोशिश होती है, कोई प्रोग्राम आ रहा है या स्कीम आ रही है तो उसके बारे में आपको आगाह किया जाए। तो अब ना सिर्फ 8070 से आपको सपोर्ट किया जाएगा, 786 जो कोड है वो भी आ चुका है और 8171 का जो कोड है उसको भी हुकूमत ने तब्दील किया है। उसमें भी एक बड़ी तब्दीली की है, ख़ास तौर पे 8171 के अंदर जो चेंज मिला है इससे आवाम काफ़ी खुश है। और इस तरह की अगर मस्बत तब्दीलियाँ हुकूमत से की तरफ से की जाए तो आवाम खुश होगी और आवाम को यहाँ पर रिलीफ मिलेगा। तो ऐसे हालात में हुकूमत ने जो 8171 में चेंज लाए हैं, जो तब्दीलियाँ की है, ये आवाम के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है और आवाम को सख्त ज़रूरत भी थी। तो इस वक्त हुकूमत ने आप लोगों के लिए एक नया तरीक़ेकार लॉन्च किया है और ईद उल फ़ितर पर आप लोगों को इमदाद दी जाएगी, आप लोगों को सपोर्ट किया जाएगा। इस प्रोग्राम में अगर आपने इमदाद लेनी है, अप्लाई करने का हक़ रखते हैं और चाहते हैं कि हर सूरत में आप अप्लाई करें, तो मैं आपको तरीक़ेकार बता देता हूँ। मोबाइल की स्क्रीन पर लेकर चलूँगा और वहाँ आपको सारी इन्फॉर्मेशन दूंगा कि कैसे कैसे आप लोग अप्लाई करते हैं और उसके बाद कैसे हुकूमत की जानिब से आप लोगों को रिलीफ मिलता है। इस वक्त हुकूमत की कोशिश है कि हम जो लोग गरीब हैं उनको सपोर्ट करें, उनको यहाँ पर इमदाद दें ताकि वो लोग इस प्रोग्राम में शामिल हो सकें और उनको हुकूमत की तरफ से कुछ पैसे या कुछ इमदाद दी जा सके। और इस बरकतों वाले महीने में, रमज़ान के महीने में, हुकूमत ने हर तरह की जो माली मावनत है वो पूरे पाकिस्तान के अंदर तमाम ख़ानदानों को देनी है। तो सबसे पहले हम चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और मोबाइल की स्क्रीन पर जाकर देख लेते हैं कि अप्लाई कैसे करना है और कौन सा प्रोग्राम आप लोगों के लिए बेहतर है, कैसे हुकूमत की जानिब से आप लोगों को यहाँ पर इमदाद दी जा रही है। तो सबसे पहले हम आ गए मोबाइल की स्क्रीन पर और यहाँ आकर हम देखें तो काफ़ी सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं वो हुकूमत की जानिब से शुरू किए जा रहे हैं और इन प्रोजेक्ट्स में आप लोग हिस्सा ले सकते हैं। तो सबसे पहले जो 8070 का मसला चल रहा है, क्योंकि आपको आटे के ना सिर्फ 3 थैले मिलने हैं बल्कि हुकूमत ने पैसे भी देने हैं और वो पैसे आपको कैसे मिलेंगे उसका तरीक़ेकार देख लें, क्योंकि इस वक्त हुकूमत ने काफ़ी सारे जो प्रोजेक्ट हैं वो शुरू किए हैं और जिन पर लोगों को अप्लाई करने का सही तरीक़ेकार मालूम नहीं है। तो यहाँ पर जब आप आते हैं और आकर 8070 का जो पोर्टल है उसको आप ओपन करते हैं तो वो इस तरह से आपको दिखाई देता है। और ये जो पोर्टल है ये 8070 का पोर्टल है और इसका जो लिंक है वो भी मैं दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, और वहाँ जाकर आप इसके बारे में भी मुकम्मल जो इन्फॉर्मेशन है वो हासिल कर सकेंगे और आप लोगों को यहाँ पर इमदाद मिल सकेगी। तो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर इंतहाई गरीब ख़ानदानों के लिए हुकूमत की जानिब से ये काम किया गया है और हुकूमत ये चाहती है कि हर तरह की जो माली मावनत है वो आप लोगों को फराहम की जाए और आप लोगों को यहाँ पर सपोर्ट किया जाए। तो इस वक्त जो गरीब लोग हैं, मजदूर लोग हैं, दिहाड़ीदार जो लोग हैं वो यहाँ पर ज़रूर अप्लाई करें। यहाँ पर ये पोर्टल आपको जो स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, सबसे पहले हम यहाँ पर एक NIC टाइप कर लेते हैं। तो नाज़रीन जल्दी से मैं यहाँ पर एक शनाख्ती कार्ड ऐड कर देता हूँ। आप भी यहाँ पर मर्द हज़रात का टाइप कर सकते हैं, ख़वातीन का कर सकते हैं, और बेहतर ये है कि जो घर का सरबराह है उसका यहाँ पर शनाख्ती कार्ड नंबर लिखें और उसके बाद यहाँ पर चेक करें कि नाम मौजूद है या नहीं है। और अप्लाई का जो तरीक़ेकार है वो आगे चलकर आपको बताऊंगा, जिसमें आपको ईद उल फ़ितर के मौके पर सपोर्ट किया जाएगा। ईद उल फ़ितर के मौके पर आप लोगों को पैसे दिए जाएंगे। तो यहाँ पर शनाख्ती कार्ड नंबर मैंने ऐड कर दिया है, इसको आप देख सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से यहाँ पर शनाख्ती कार्ड नंबर ऐड किया गया है। इसमें किसी भी किस्म की कोई संबल नहीं लगाई, कोई मैंने डैश वगैरह नहीं टाइप की। उसके बाद नीचे आगे हमारे पास एक जमा का क्वेश्चन है।
یہ جمع کا کویشچن ہمیں ہر صورت میں سولو کرنا ہوتا ہے، اور جب یہاں پر ہم چیک کریں گے تو یہ ہمارے سامنے لازمی آئے گا۔ اور اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دیکھا جائے کہ جن کو ہم انفارمیشن دے رہے ہیں پورٹل کے ذریعے، کیا وہ پڑھنا لکھنا جانتے ہیں؟ اگر وہ پڑھنا لکھنا جانتے ہیں تو یہاں پر ان کو سمجھ آ جائے گی اور وہ یہاں پر اس کو حل کر لیں گے، اور حل کرنے کے بعد یہاں پر جب ہم درج کریں گے تو یہ ہمارا ایک کوڈ بن جائے گا۔ تو اس کے بعد جب یہ کوڈ بن جائے گا تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم یہاں پر جو ہے یہ سب کچھ دیکھ بھی سکتے ہیں اور سمجھ بھی سکتے ہیں، اور اس کے بعد یہاں پر ہم کلک کر دیں گے۔ جب ہم یہاں پر کلک کریں گے تو اس کے بعد آپ کی جو اہلیت ہوگی، جو آپ کی انفارمیشن ہوگی وہ آپ کے سامنے آ جائے گی، اور آپ کو بتا دیا جائے گا کہ آپ آٹے کے جو 3 تھیلے وہ وصول کر چکے ہیں یا آپ نے وصول نہیں کیے۔ اگر آپ نے 2 وصول کیے ہیں تو اس کا ریکارڈ آ جائے گا، 1 آپ نے وصول کیا ہے تو اس کا ریکارڈ آ جائے گا۔ اگر آپ نے 1 تھیلا بھی یہاں سے وصول نہیں کیا تو اس کا ریکارڈ بھی یہاں سے آپ لوگوں کو مل جائے گا۔ اور یہاں پر یہ ہے ایلیجیبلٹی چیک کرنے کا طریقہ کار۔ اور اس کے بعد حکومت نے ایک اور پورٹل بنایا ہے۔ اس پورٹل پر آپ کو کیا انفارمیشن مل رہی ہے، تو یہاں پر آ جاتے ہیں۔ یہ جو پورٹل ہے یہاں پر حکومت آپ لوگوں کو بتا رہی ہے کہ جو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے یا احساس پروگرام ہے، اس کی جو پیمنٹ ہے وہ آپ نے یہاں پر چیک کرنی ہوتی ہے۔ اور اگر آپ کا نام اس میں موجود ہوتا ہے تو حکومت پہلے تو آپ کو دے رہی تھی نا 7,000 روپے، اب آپ کو ایک نئے پروگرام سے 8500 مل رہا ہے، یعنی کہ 8,500 روپے کی جو امداد ہے وہ حکومت کی جانب سے آپ کو دی جا رہی ہے۔ اور کچھ دوستوں کی جانب سے یہ سوال کیا گیا تھا کہ کیا ہمیں صرف ایک مہینے یہ 8,500 ملیں گے یا مسلسل آگے چل کر حکومت کی جانب سے یہ امداد کو کنٹینیو کیا جائے گا اور ہم کو یہاں سے پیسے ملتے رہیں گے؟ تو یہاں پر میں بتا دوں کہ آپ لوگوں کو یہاں پر مسلسل حکومت کی جانب سے جو امداد ہے وہ دی جاتی رہے گی، آپ لوگوں کو یہ پیسے ملتے رہیں گے اگر آپ اس میں اپلائی کرتے ہیں، اگر آپ اس میں حصہ لیتے ہیں۔ اگر آپ یہاں پر اپلائی نہیں کرتے، آپ اپنی آن لائن نئی جو رجسٹریشن ہے وہ نہیں کرواتے، تو پھر آپ لوگوں کے جو پیسے وہ بند ہو سکتے ہیں۔ تو یہاں پر جو اب نئی امداد ہے، جو نئی قسط ہے، وہ حکومت 8,500 روپے یہاں پر دے گی۔ تو سب سے پہلے جو پورٹل میں نے آپ کو سکرین پہ دکھایا، اس پر آپ آن لائن خود یہاں پر اس کو فل کر کے اپنا نام چیک کر سکتے ہیں، اپنی اہلیت چیک کر سکتے ہیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ حکومت آپ کو پیسے دے رہی ہے یا نہیں دے رہی۔ اس کے بعد ایک اور پورٹل ہے جو حکومت نے بنایا ہے، اس پورٹل کو ہم کہتے ہیں کمپلین پورٹل، یعنی کہ اگر آپ کے انگوٹھے کے نشانات میچ نہیں کر رہے، اگر آپ نے ایک قسط وصول کی اس کے بعد پیسے ہی نہیں یہاں پر ملے، اس کی آپ کمپلین کر سکتے ہیں۔ اگر آپ سینٹر گئے، وہاں جا کر آپ کے صرف بچوں کے وظائف ملے یا صرف آپ کی پیمنٹ ملی اور بچوں کے جو تعلیمی وظائف ہیں وہ آپ کو نہیں دیے، اس کی آپ کمپلین یہاں پر کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور بھی کافی ساری جو معلومات ہے وہ یہاں پر درج ہیں اور عام آدمی کو یہاں سے ریلیف دے رہی ہیں۔ تو ایسے حالات میں حکومت کی جو پالیسی ہے اس کو آپ فالو کریں اور یہاں پر ایک مرتبہ ضرور اپلائی کریں۔ اگر اہل آپ یہاں پر ٹھہرے، اگر اہل قرار پائے تو حکومت کی طرف سے آپ لوگوں کو یہاں پر یہ امداد دے دی جائے گی اور آپ لوگ خود کفیل یہاں پر بن جائیں گے۔ اور حکومت کی طرف سے ملک بھر میں جو رجسٹریشن ہے وہ کی جا رہی ہے، اور یہ رجسٹریشن آپ لوگوں نے اگر کروانی ہے تو BISP کے آفس آپ کو جانا پڑے گا۔ وہاں جا کر جو NSER کا عملہ بیٹھا ہوا ہے اس کو آپ بتائیں گے کہ آپ نے پہلے سروے کروایا تھا اور سروے کروانے کے بعد آپ کو یہاں پر امداد نہیں ملی، تو وہ آپ کا دوبارہ سے آن لائن سروے کر دیں گے، آپ کی رجسٹریشن کر دیں گے، جس کو ہم ڈائنامک سروے بولتے ہیں، وہ ہو جائے گا۔ تو اس کے بعد آپ کو 8171 سے میسج آئے گا جس میں آپ کو بتایا جائے گا کہ آپ اس پروگرام کے حقدار ہیں یا نہیں۔ اگر آپ کا جو پورٹی سکور ہے وہ کم ہو گیا ہے تو آپ لوگ یہاں پر اہل ٹھہریں گے اور آپ کو حکومت کی جانب سے عید الفطر کے موقع پر آٹے کے 3 تھیلے پرووائڈ کیے جائیں گے، 8500 روپے کی امداد یہاں سے دی جائے گی، بچوں کا جو تعلیمی وظائف ہے وہ آپ کو یہاں سے دیے جائیں گے، 786 کا جو حکومت کی جانب سے ریلیف پیکیج ہے وہ آپ کو دیا جائے گا، یوٹیلٹی سٹور پر جو 5566 کا جو ریلیف ہے جو تقریباً 1400 یا 1500 ہوتا ہے مہینے کا، وہ آپ لوگوں کو یہاں پر ملے گا۔ لیکن یہ ریلیف آپ کو سودا خریدنے پر ملتا ہے، مطلب کہ اگر آپ چینی خرید رہے ہیں، آٹا خرید رہے ہیں تو وہ آپ کو ڈسکاؤنٹ کے ساتھ یا رعایت کے ساتھ حکومت کی جانب سے پرووائڈ کیا جاتا ہے۔